बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल-क़ुरआनु हयाती। The Quran is my life, the way to connect with Allah subhanahu wa ta'ala. अस्सलामुअलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं आप सब? अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह सुब्हानहू तआला मेरे तमाम लिसनर्स को हमेशा अपनी आफ़ियत में रखे, अमन और सुकून में रखे। आपके लिए दुआ है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला अपनी आयतों को आपके लिए समझना आसान कर दे, मेरे लिए समझाना आसान कर दे। अल्लाह सुब्हानहू तआला हमारी मग़फ़िरत करे, हमारी गुनाहों को मुआफ़ करे। हमें से जो बीमार है अल्लाह ताला उसके शिफायाबी के लिए रास्ते बना दे। ये अल्लाह का एहसान है कि हम 7वें पारे के बिल्कुल आखिरी रुकू पर हैं। सुभान अल्लाह, अल्लाह का शुक्र है। ये सफ़र हमने शुरू किया, अल्लाह का एहसान है, अल्लाह ने ज़िंदगी रखी और हम 7वां पारा आज मुकम्मल कर रहे हैं। ये सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह का फ़ज़ल है, उसका करम है। दुआ करिए अल्लाह सुब्हानहू तआला आफ़ियत वाली ज़िंदगी मुझे दे और अपने इस कुरान को मुकम्मल करवाए, बेहतरीन सेहत दे ताकि मैं उसके रास्ते में और ज़्यादा मेहनत कर सकूँ इंशाअल्लाह, आमीन। इंशाअल्लाह आज हम आयत नंबर 107 टू लास्ट आयत ऑफ 7 सिपारा एंड दैट इज़ 110 देखेंगे इंशाअल्लाह। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वलौ शाअ अल्लाहु मा अशरकू वमा जअलनाका अलैहिम हफ़ीज़ा वमा अंत अलैहिम बिवकील। ये देखिए कि अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं, और अगर अल्लाह चाहता तो नहीं ये लोग शिर्क करते, अल्लाह सुब्हानहू तआला के साथ शिर्क नहीं करते। और नहीं हमने बनाया ए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपको उन पर कोई निगरान बनाकर नहीं भेजा हमने आपको, वो मानता, और नहीं है आप उनके कोई वकील कि आप उनकी वकालत करें। आयत नंबर 108। वला तसुब्बुल्लज़ीना यदऊन मिन दूनिल्लाहि फयसुब्बुल्लाह अदुव्वन बिग़ैरि इल्म कज़ालिक ज़य्यन्ना लिकुल्लि उम्मतिन अमलहुम सुम्मा इला रब्बिहिम मर्जिउहुम फयुनब्बिउहुम बिमा कानू यअमलून। ये देखिए कितनी खूबसूरत बात बताई जा रही है कि ठीक है जो लोग शिर्क करते हैं करने दें। अल्लाह सुब्हानहू तआला ने इंस्ट्रक्शन क्या दिया यहाँ पर, और ना तुम बुरा कहो उन्हें जिन्हें ये पुकारते हैं अल्लाह के सिवा से। नाहक देखिए कि किसी के माबूदों को जो है नाहक यूँ ही हालांकि देखिए ये सुब्ब तो गाली देने के मानी में आता है, बुरा ना कहें, है ना, बुरा ना कहें, ओके। वरना वो भी नाउज़ बिल्लाह अल्लाह को बुरा कहेंगे दुश्मनी में बग़ैर इल्म के। यस डेफिनेटली, जिनको देखिए कि अल्लाह की बड़ाई का एहसास नहीं है, जिन्हें अल्लाह सुब्हानहू तआला का आपने इंट्रोडक्शन नहीं दिया है, वो लोग तो नाहक अल्लाह को भी बुरा कहेंगे नाउज़ बिल्लाह। अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते इसी तरह जो है वो सजा दिया हमने हर तबके के लिए, हर उम्मत के लिए उनके आमाल, फिर उनके रब की तरफ उन्हें लौटना है, फिर वो यानी वो रब खबर दे देगा उन्हें उन तमाम अमाल के बारे में जो वो किया करते थे। आयत नंबर 109। वअक़समू बिल्लाहि जहद ऐमानिहिम लइन जाअतहुम
لئن جاءتهم آية ليؤمنن بها قل إنما الآية عند الله وما يشعركم أنها إذا جاءت لا يؤمنون۔ اور قسمیں کھاتے ہیں اللہ کی، مضبوط قسمیں، کہ اگر آئے ان کے پاس کوئی نشانی، کوئی معجزہ، تو ضرور وہ ایمان لائیں گے اس پر۔ اے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کہیے در حقیقت نشانیاں یا معجزات اللہ کے پاس ہی ہوا کرتی ہیں، اور کیا پتہ تمہیں کہ اگر وہ نشانیاں آ بھی جائیں تو بھی نہیں وہ ایمان لائیں گے۔ دیکھیے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے خلاصہ کر دیا۔ تو ایسے لوگوں کا حال کیا ہوتا ہے؟ آیت نمبر 110 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا، دعا کرے کہ ہم میں سے اللہ سبحانہ تعالیٰ کسی کے ساتھ یہ معاملہ نہ کرے انشاءاللہ۔ وَنُقَلِّبُ أَفْئِدَتَهُمْ وَأَبْصَارَهُمْ كَمَا لَمْ يُؤْمِنُوا بِهِ أَوَّلَ مَرَّةٍ وَنَذَرُهُمْ فِي طُغْيَانِهِمْ يَعْمَهُونَ۔ اور ہم پلٹ دیں ان کے دل اور ان کی بصیرتیں جیسا کہ نہیں وہ ایمان لائے اس پر پہلی مرتبہ، اور ہم چھوڑ دیں انہیں ان کی سرکشی میں، وہ بھٹکتے رہیں۔ دیکھیں اللہ سبحانہ تعالیٰ کے راستے کی پہلی کال پر لبیک کہیں۔ اگر نہ مانا آپ نے پہلی کال کو تو بہت پاسبلٹی ہے اس آیت کی روشنی میں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ آپ کا دوبارہ اٹھنا پسند نہ کرے۔ اللہ نہ کرے ہم میں سے کسی کے ساتھ اللہ سبحانہ تعالیٰ یہ معاملہ کرے انشاءاللہ، آمین یا ربی۔ پورا پارہ سننے کے بعد دیکھیں کہ دعا کرے اللہ سبحانہ تعالیٰ سے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں سچا بنا دے، خود کے ساتھ جو ہے ہم سچے ہو جائیں، اللہ سبحانہ تعالیٰ کے ساتھ سچے ہو جائیں، اپنے ساتھیوں کے ساتھ سچے ہو جائیں، ایک سچائی کی زندگی ہم گزاریں، تاکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے پاس جو ہے ہمیں جانے کا شوق پیدا ہو، اس سے ملاقات کا شوق پیدا ہو، سچائی پر زندگی گزارنے کی کوشش کریں۔ اور سچائی کیا ہے؟ صرف اور صرف توحید، اور کچھ نہیں۔ دیکھیے پھر اس کے بعد جو ہے بات کو آگے کنٹینیو کرتے ہوئے اللہ سبحانہ تعالیٰ آیت نمبر 108 میں جو بتا رہے ہیں، وَلَوْ شَاءَ اللَّهُ مَا أَشْرَكُوا، کہ اگر اللہ سبحانہ تعالیٰ چاہتے تو یہ لوگ جو ہے وہ ایسے شرک میں نہ پڑتے۔ وَمَا جَعَلْنَاكَ عَلَيْهِمْ حَفِيظًا، اور نہیں بنایا ہم نے آپ کو اے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ان پر جو ہے آپ کو نگہبان بنا کر نہیں بھیجا کہ آپ ہر وقت جو ہے ان کو دیکھتے رہیں کہ بھئی یہ دین پر عمل کر رہے ہیں کہ نہیں کر رہے ہیں، ابھی کس کی جو ہے وہ پوجا کر رہے ہیں یا کس کے آگے جھک رہے ہیں، یا پھر یہ اللہ کو چھوڑ کر کس سے مانگ رہے ہیں۔ وَمَا أَنْتَ عَلَيْهِمْ بِوَكِيلٍ، اور آپ ان پر جو ہے ان کے وکیل بھی نہیں ہیں۔ دیکھیں آج امت محمدیہ کیا سوچتی ہے، بھائی ہمیں جو کرنا ہے ہم کر لیں، اور نعوذ باللہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے سامنے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہماری جو ہے وکالت کریں گے، ہماری سفارش کریں گے، ہم چاہے کچھ بھی کر لیں۔ دیکھیں اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ یہ اعجاز نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو دیں گے قیامت کے دن، آخرت کے دن، کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے اپنے امتوں کی جو ہے وہ سفارش کرے، نو ڈاؤٹ، اس میں تو کوئی شک نہیں ہے، لیکن امت ویسے کام تو کرے اور پھر امید رکھے اللہ سبحانہ تعالیٰ سے کہ چونکہ ہم امت محمدیہ ہیں، ہم اچھے کام کریں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے ہماری سفارش کرے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تو خود کہا نا، صحابہ کو یہ میسج دے کر گئے کہ تم جو ہے نمازوں کے ذریعے جو ہے وہ میری ہیلپ کرو کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ مجھے مقام محمود عطا کریں، تاکہ میں جو ہے اس مقام پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ مجھے کھڑا کرے اور میں اپنی امت کے سفارش کروں۔ آج دیکھیے مقام محمود کون سی دعا میں آتی ہے؟ اذان کے بعد کی دعا۔ کتنے مسلمان ہیں جو اذان کے بعد کی دعا پڑھتے ہیں؟ تو دیکھیے اگر ہم یہ دعا پڑھتے ہیں، درود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر پڑھتے ہیں، تو یہ ساری چیزیں جو ہے ایک تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت ظاہر کرتی ہے، دوسرا یہ کہ آپ دیکھیے جس سے ہم محبت کرتے ہیں اس کی بات بھی مانتے ہیں۔ آج کا مسلمان کیسا ہے پتہ ہے؟ اس کو نعرے لگانے کو کہہ دو
ہم عاشقان رسول ہیں، ہم تو بھائی جو ہے وہ یہ کریں گے وہ کریں گے اور نعرے لگائیں گے، بالکل آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے نام کے اتنے نعرے لگائیں گے، یعنی اس طریقے سے دیکھیے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے تو کلیئرلی کہہ دیا نا سورہ آل عمران میں کہ تم اگر مجھ سے محبت کرتے ہو تو تم یہ دیکھ لو کہ تم میرے رسول کو کتنا فالو کرتے ہو. تو سوچیے آپ ذرا، یہاں پر تو بالکل شریعت کے خلاف کام ہو رہا ہے، دین کے خلاف کام ہو رہا ہے، اور اپنے آپ کو دیندار کہا جا رہا ہے. اللہ سے دعا کریے اللہ ایسے لوگوں میں شامل نہ کرے جو مطلب باتوں کے غازی ہیں اور عمل کچھ نہیں ہے ان کے اندر. ایسے بول بچن بہت کریں گے، ہم یہ کر سکتے ہم وہ کر سکتے، اور جب موقع ملے اللہ کے راستے میں نکلنے کا تو سب کچھ بھی نہیں ان کے اندر. اللہ سبحانہ تعالیٰ بول رہے نہیں، آپ کو میں نے ان کے اوپر وکیل بنا کر نہیں بھیجا ہے کہ آپ ان کے ٹو میں رہیں، ہمیشہ دیکھتے رہیں. اللہ کی مرضی ہوتی تو یہ لوگ شرک نہ کرتے. اس آیت پر دیکھیے کہ ایک سوال اٹھتا ہے پھر، اچھا تو شرک کیا اللہ کی مرضی سے کر رہے ہیں؟ یہ بھی غلط ہے. کہنے کا مطلب یہ ہے یہاں پر دیکھیے کہ یہ لوگ چونکہ یہ خود اپنے منہ سے کہتے تھے، ایک اسی میں شاید تقریباً آگے ہم پڑھیں گے کہ اللہ تعالیٰ اگر چاہتے نا تو ہم بھی شرک نہیں کرتے، ہمارے باپ دادا بھی نہیں کرتے، نعوذ باللہ. اس پر اللہ تعالیٰ نے جواب دیا. حالانکہ دیکھیے کہ اپنے مرضی کے دین پر چلنا انسان کو خود ہے، لیکن وہ بلیم نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ اللہ سبحانہ تعالیٰ پر کرتا ہے. اپنی مرضی چلائے گا، اپنے نفس کے دین کو فالو کرے گا اس طریقے سے. اللہ تعالیٰ بول رہے انہیں چھوڑ دیں کہ انہوں نے ہدایت کی تڑپ رکھی نہیں تو اللہ نے بھی چوز نہیں کیا ان کو ہدایت دینے کے لیے، تو آپ ان کے پیچھے نہ پڑے. اس آیت پر دیکھیے ایک داعی دین کے لیے بہت تسلی کی بات ہے. اللہ تیرا شکر ہے، شکر اس لیے نکلتا ہے کہ اللہ شکر ہے کہ تو نے رزلٹ کے بیس پہ جو ہے وہ نتیجے نہیں سنانا ہمیں. اگر دیکھیں رزلٹ کے بیس پہ ہمیں نتیجے سنائے جاتے کہ بھائی تم نے اتنے سال دین کا کام کیا، چلو دیکھتے بھائی کہ ان کی دعوت سے جو ہے کتنے لوگ ہدایت پر آئے یا کتنے لوگوں نے دین پر عمل کیا. اس بات پہ تو میں کہوں گی کہ سب سے زیادہ اگر کسی کو نقصان ہوگا تو نوح علیہ السلام کو ہوگا. کیوں؟ کیونکہ نوح علیہ السلام نے جتنے سال تبلیغ کی، یعنی کہ 950 ایئرس، سوچیے آپ ذرا 950 سال. معنی رکھتا ہے انسان کا، آج تو کسی کو اتنی لائف بھی نہیں ملتی ہے، لیکن انہوں نے اپنی زندگی کے اتنے دن اللہ کے حکم سے اللہ کے راستے میں لگائے. اور 950 سال میں انشاءاللہ قرآن میں ہی ہم پڑھیں گے، یہ میرے الفاظ نہیں ہے، یہ میں نہیں کہہ رہی ہوں یہ بالکل بھی، ٹھیک ہے. تو اس حالت میں تو آپ دیکھیں کہ نوح علیہ السلام کو سب سے زیادہ گھاٹا ہونا چاہیے تھا. تو شکر اس لیے نکلتا ہے اللہ تعالیٰ بولتے ہیں میں کوشش دیکھوں گا. نوح علیہ السلام نے 950 سال جو کوشش کی اس کا نتیجہ ڈیفینیٹلی انہیں ملے گا. کوئی ایمان لایا نہیں لایا، اور پتہ ہے آپ کو کہ 100% جو تھے وہ ایمان لے آئے تھے. 950 سال اور 100 سے کم لوگ، ریشو نکالے انسان تو کتنا گھاٹے والا سودا اس کو لگے گی. تو وہی اللہ تعالیٰ بول رہے ہیں کہ آپ کا کام جو ہے وہ صرف میسج کو کنوے کرنا ہے. اب یہاں پہ دیکھیے کہ دیندار کو ایک ادب سکھایا جا رہا ہے، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ دیکھیے کہ ان فیوچر آپ کو بھی اپنے دین کے کام کے لیے چنیں. ادب یہ سکھایا جا رہا ہے کہ اکثر کیا ہوتا ہے پتہ ہے کہ جب اللہ کا کلام ہمارے دل میں اترتا ہے، دین اللہ کے حکم سے ہماری اصلاح ہوتے جاتی ہے نا، باتوں میں، عمل میں، ہر چیز میں اللہ کے حکم سے کافی اصلاح ہوتی ہے. اس کے بعد کیا ہوتا ہے پتہ ہے کہ جو لوگ بے دین ہیں یا دین سے ہٹ کے کام کر رہے ہیں، تو کبھی کبھی ہم بہت زیادہ ہی غلط بات جوش میں آ کے کچھ لوگ بہت غلط بات کرنے لگتے ہیں ان کے بارے میں. تو اللہ تعالیٰ بول رہے نہیں، آپ کو جو ہے جو دیکھیے وَلَا تَسُبُّوا الَّذِينَ يَدْعُونَ مِن دُونِ اللَّهِ. کیوں بھائی، کیوں ایسا؟ وہ اس لیے اللہ تعالیٰ بول رہے ہیں اور نہ تم برا کہو جنہیں وہ پکارتے ہیں اللہ کے سوا سے، ہے نا. کچھ لوگ ہوتے ہیں کہ یعنی کہ بھائی تم اللہ کو چھوڑ کے اس کو کیوں پکارتے ہو. تو دیکھیے کہ ان کے عمل سے ہمیں جو ہے وہ نفرت کرنی چاہیے، نہ کہ جو عمل کر رہا ہے اس سے. شرک آپ کے دل میں برا ہونا چاہیے، نہ کہ شرک کرنے والا. وہ جو عمل ہے وہ آپ کو ناپسندہ ہونا چاہیے. اب وہ جن کو پکار رہے ہیں ان کی برائیاں مت کرو. کیوں؟ کیونکہ اللہ تعالیٰ بول رہے فَيَسُّبُوا اللَّهَ عَدْوًا بِغَيْرِ عِلْمٍ، کہ ورنہ وہ لوگ بھی نعوذ باللہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کو برا کہیں گے دشمنی میں آ کر اور بغیر علم کے، کیونکہ دے ڈونٹ نو کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی ذات کیا ذات ہے، لیکن بس علم نہیں ہے. دیٹس وائی وہ لوگ کچھ بھی جو ہے بھائی، تو جیسے کہ کوئی بت کو پوچھتا ہے، کوئی یعنی کہ ولیوں کو پوچھتا ہے، کوئی جو ہے وہ کسی کا مرید ہو جاتا ہے تو ان کے عمل کے بارے میں انہیں سمجھائیے کہ یہ صحیح نہیں ہے، یہ سارا اختیار تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کے پاس ہے.
जिन्हें वो पूज रहे हैं, अल्लाह ताला बोल रहे हैं कि तुम ऐसी नादानी मत करो, तुम्हारा काम लोगों को अल्लाह की तरफ बुलाना है, ना कि जो लोग दूसरी चीजों में पड़े हुए हैं आप उसी चीज में पढ़ के और उनको बुरा भला कहने लगे ना। इस तरीके से क्या होगा, लोग आपसे नफरत करेंगे, आपसे नफरत करेंगे तो अल्लाह की तरफ कैसे आएंगे। देखिए असल मकसद आप जो भी काम करें ना, असल मकसद जो उसके अंदर आपका होना चाहिए कि लोग अल्लाह से कनेक्ट हो जाए, बस इससे ज्यादा आपका कोई मकसद नहीं होना चाहिए। तो देखिए इंसान जब अल्लाह की तरफ आएगा, अल्लाह से जब वो कनेक्ट हो जाएगा ना, ऑटोमेटिकली सब कुछ उसका सही हो जाएगा। आप एक कोशिश करें, बाकी सारी कोशिशों को छोड़ दें कि भाई इसको पकड़, तू ये कर रही है, गलत कर रही है, ऐसा कर रही है। देखिए ये जो है एक मैनर नहीं है, ये एटिकेट नहीं है एक दाई दीन का कि इस तरीके से काम करे। सही चीज लोगों में फैलाइए आप, गलत चीजें अल्लाह के हुक्म से खुद ब खुद निकल जाएंगी, ठीक है। अच्छा, फिर इसके बाद देखिए यहाँ पर कि अल्लाह ताला वही बता रहे हैं कि कज़ालिका ज़य्यन्ना लिकुल्लि उम्मतिन अमलहुम, इसी तरह जो है वो डेकोरेट कर दिया हमने, जो है वो सजा दिया हमने हर एक उम्मत के लिए, उसका जो तरीका है उनके अमाल को सजा दिया है। यस, बस अल्लाह ताला बोल रहे हैं कि जब इंसान इतना अंबियाओं की, रसूलों की, दाई दीन की, अल्लाह की किताब की जब बातें सुनता नहीं है और फिर अल्लाह की तरफ आने की कोशिश नहीं करता, तो ठीक है जाओ। अल्लाह सुब्हान ताला ने हर एक उम्मत में जो रसूल अंबिया भेजे उनके तौर तरीके सिखा दिए, शरीयत क्या है, किताब क्या है, सब कुछ बता दिया। और जब उसके बावजूद भी वो लोग नहीं मानते तो अल्लाह ताला बोले ठीक है जाओ, जो कर रहे हो उसी में पड़े रहो तुम, लेकिन भूलो मत सुम्मा इला रब्बिहिम मरजिउहुम फयुनब्बिउहुम बिमा कानू यामलून, फिर उनके रब की तरफ ही लौटना है उन्हें, ठीक है। सब लग पता जाएगा, सब खबर दे देगा उन्हें वो जो वो अमल किया करते थे। देखिए यहाँ पर कि देखिए अमल किया करते थे। अमल देखिए कि बेसिकली जो हम काम करते हैं उसको कहा जाता है। अरबी में 3 तरीके के अमल इस्तेमाल किए गए हैं। एक फ़ेल इस्तेमाल किया गया है जैसे फ़ाला, फिर अमिला भी इस्तेमाल किया गया है और एक जगह तो सना भी इस्तेमाल किया गया। तीनों का फ़र्क इतनी खूबसूरती से अल्लाह सुब्हान ताला ने बताया है। यहाँ पर अमल आया तो अमल बता दूँ मैं आपको, मतलब कि फ़ेल करना, कोई काम करना वो बस कर दिया, दैट्स इट। कुछ सोचा समझा नहीं, कुछ नहीं, ऐसे ही हो गया। अच्छा, फॉर एग्जाम्पल कि आपको अभी कहीं ईचिंग हो रही तो आपने खुजा लिया, या आपने खुजाने का काम कर लिया, दैट इज नो प्लानिंग एंड ऑल दिस ना। अच्छा, या अमल क्या होता है, अमल क्या होता है, वो काम होता है कि आप दूसरों से सुन सुन के करते हो, अल्लाह ताला बोल रहे हैं यहाँ पे ये करो, ये मत करो, ये मत करो। जैसे कि भाई कुछ जैसे हमारे बड़े भी बोलते थे ना, भाई कुछ अमल किया करो, कुछ अमल किया करो। दैट मीन्स कि हम किसी से सुन सुन कर अमल करते हैं। सना, स्वाद नून आइन जो आता है ना, सना, वो असल में वो भी काम ही होता है करने का, लेकिन सना वो काम होता है जो बंदा बहुत सोच समझ के विथ प्लानिंग करता है। सुभान अल्लाह, ये अल्लाह के कलाम की खूबसूरती देखिए आप कि किस तरीके से अल्लाह सुभान ताला ने, मीनिंग एक ही है लेकिन कैसे कैसे अलग अलग कैटेगरीज में उसको जो है वो सेट कर दिया है नो। इसीलिए देखिए कि जहाँ पे मुशरिकों काफिरों की बात आती है ना, तो वहां पे जरूर आप ये सना करके वर्ड जरूर आप पढ़ोगे कि तुमने जो बड़ा सोच समझ के प्लान के साथ काम किया ना, अल्लाह सुभान ताला नोज बेटर। ओके, ये इस तरीके की बातें इंशाल्लाह। ओके, बस एक अलग से इन्फॉर्मेशन थी जो मुझे ऐसा लगा मैं दे दूं आपको। चलिए आगे चलते हैं। उसके बाद देखिए कि उसके बाद अल्लाह ताला बोलते हैं कि जो भी तुम करते हो उस सब तुम्हें खबर लग जाएगी जब अल्लाह की तरफ लौट कर जाओगे। वह अक़समु बिल्लाहि जहदा ईमानिहिम, और कस्में खाते हैं अल्लाह की, और बड़ी पक्की कस्में खाते हैं कि अगर आए उनके पास कोई मुआजिज़ा, कोई निशानी, तो ज़रूर वो ईमान ले आएंगे उस पर। ए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप कह दीजिए दर हकीकत निशानियां तो अल्लाह के पास से आती है, मेरे पास कोई इख्तियार नहीं, आई डोंट हैव एनी पावर कि आप जो भी डिमांड करो, भाई तुम इधर से नहर निकाल के दिखा दो, तुम्हारा घर सोने का बना दो, तुम्हारे लिए कोई ऐसा आसमान का टुकड़ा क्यों नहीं गिरा, तुम्हारे पास है ना जो ऐसे सोने चांदी के बागात क्यों नहीं है। तो तुम जो ऐसे डिमांड करते हो ना, मेरे पास कोई भी ऐसा पावर नहीं है कि मैं तुम्हारी डिमांड को पूरा कर सकूं। क्यों? क्योंकि ये सब जो डिमांड पूरा करने वाला एक ही जात है, एंड दैट इज अल्लाह सुब्हानहू तआला। वमा युशिउरुकुम, क्या तुम्हें पता नहीं है। देखिए सवाल तो देखिए अल्लाह ताला कर रहे, तुमको पता नहीं है कि सारा पावर अल्लाह सुब्हानहू तआला का है। अन्नहा इज़ जाअत ला युमिनून, ये है असल बात। अल्लाह ताला बोल रहे हैं कि अगर वो सारी निशानियां देख भी लेंगे ना, ला युमिनून, वो कभी भी ईमान नहीं लेकर आएंगे। यस,
ये बहुत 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 सच्ची बात है, यकीन करिए आप। देखिए यहाँ पर कि आप कितना भी लोगों को आप चाहे कि आप बोलिए कि भाई एक क्लास है, अल्लाह का कलाम सिखाते हैं, आप सुनिए, और आप उसने कुछ भी टर्म्स एंड कंडीशन रखा, अच्छा ठीक है तुम मेरा ये काम कर दो, फिर मैं वो ना ज्वाइन कर लूंगी ना, ऐसा कर दो वैसा कर दो, अगर आप ऑफलाइन में भी आप हैं, आप सुन रही हैं, पढ़ रही हैं, आपको बड़ा फायदा पहुंच रहा है कि ओहो मेरे दिल में अल्लाह की मोहब्बत आ रही है, मेरी दुनिया के काम भी बड़े अच्छे से हो रहे हैं, अल्लाह का शुक्र है कि देखो चलो भाई मुझे जब फायदा पहुंचा तो मैं दूसरों को ही फायदा पहुंचाऊं, क्योंकि ये नियामतें तो सबको नहीं मिलती ना। चलिए, अगले बंदे ने जो भी टर्म्स एंड कंडीशंस आपके सामने रखी है, सब आपने फुलफिल कर दिया उसको, उसके बावजूद भी अल्लाह ताला बोले ला युमिनून, वो नहीं मानेंगे। अल्लाह अकबर। कोई बात नहीं, अल्लाह सुब्हान तआला ने उनके बारे में कह दिया, यानी अल्लाह ताला वही बोल रहे हैं कि किसी भी तरीके से वो जो है वो नहीं आएंगे, आप कितना भी उनको सहूलतें दे दो या कुछ भी कह दो। फिर अल्लाह सुब्हान तआला देखिए कैसे इंतकाम लेता है, बिल्कुल पूरा पारे के एंड में इतनी जबरदस्त बात अल्लाह ने कही है। और एक मैसेज मैं आपको देना चाहूंगी कि देखिए जब कोई भी सिपारा, पारा जिसको हम कहते हैं, जैसे अल्हम्दुलिल्लाह इंशाल्लाह फ्रॉम टुमारो हम लोग का 8वां पारा शुरू होगा ना, पहली आयत और आखिरी आयत कुछ ना कुछ तो इम्पोर्टेंट मैसेज देकर ही जाती है। वैसे तो पूरा कुरान अल्हम्दुलिल्लाह हमें बहुत अच्छे से मैसेजेस देता है, लेकिन चलिए देखते हैं क्या है, जरा बिल्कुल अपने आप को रख कर देखिए, या फिर मैं कहती हूँ कि दिल थाम कर इस आयत को सुनिए और अल्लाह से दुआ करिए कि अल्लाह ऐसे लोगों में शामिल ना करे, ठीक है। अच्छा, अल्लाह सुब्हान ताला जब यानी कि सारी चीज़ें उनके पास आ गई, सारी सहूलतें हैं, उनके पास बुक भी है, उनके पास नेट की भी सहूलत है, मोबाइल भी है, ईच एंड एवरीथिंग, उसके बावजूद भी वो अल्लाह के रास्ते में नहीं खड़े होते हैं, तो अल्लाह ताला इंतकाम लेते हैं। कैसे? वनुक़ल्लिबु अफ़इदतहुम व अबसारहुम कमा लम युमिनु बिही अव्वल मर्रा, इसके ऊपर ध्यान दीजिए, अव्वल मर्रा, और हम पलटा दें उनके दिल, उनकी बसीरत, यानी उनकी जो देखने की एक कैपेसिटी है, ओके, पावर है जो उनका, जैसे जो नहीं वो माने या ईमान लाए इस पर पहली बार। अल्लाह अकबर। बहुत बदबख्त इंसान होता है वो कि जिसको अल्लाह ने चूज किया, बहुत अच्छा था वो, अल्लाह के कलाम को सुन रहा था, समझ रहा था, उस पर अमल कर रहा था, लेकिन किसी ना किसी के डर से, चाहे वो घर वालों का डर हो, समाज वालों का डर हो, चाहे खुद का बंदे का अपना एक अंदर तो उसके भी डर होता है ना, खैर कोई भी रीजन हो, उसने अगर छोड़ दिया अल्लाह के रास्ते को, तो अल्लाह सुब्हान तआला बोल रहे हैं ये पहली दफा जो इसने इसको माना नहीं ना, या इस पे आप ये भी ले सकते हो कि आप सही बात किसी के पास पहुंचाएं और बंदा ना माने ना, अल्लाह सुब्हान तआला देखिए 1 चांस देते हैं, ओनली 1 चांस। तो अल्लाह ताला बोल रहे हैं कि अल्लाह ने पसंद ही ना किया, जब ये फर्स्ट टाइम उठे नहीं ना, तो अल्लाह ने पसंद ही नहीं किया कि तुमने हिदायत को कबूल नहीं किया पहली दफा, जाओ अब अल्लाह सुब्हान तआला तुम्हें जो है वो नहीं देंगे हिदायत। जो बंदा देखिए बिल्कुल फर्स्ट एंड लास्ट चांस अल्लाह सुब्हान तआला की तरफ से हो जाता है। इस आयत में मुझे और आपको ये मैसेज मिल रहा है, पहली दफा तुमने कबूल नहीं किया। अक्सर मैंने भी इस चीज को देखा है, मैंने पेश किया किसी के सामने कि हाँ ऐसा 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 हम लोग कुछ कर रहे हैं ना, और अल्लाह के हुक्म से जिसने पहली दफा ही लब्बैक कह दिया, अल्लाह ने उसको बहुत आगे तक लिया बहुत आगे तक अल्लाह सुब्हान तआला उसको ले गए। लेकिन जो लोग सोचूंगी करूँ क्या नहीं करूँ, अच्छा नहीं बाबा मेरे से नहीं होगा, आई डोंट हैव टाइम, आपको क्या पता, मेरे बच्चे बहुत परेशान करते हैं, मेरे शौहर को पसंद नहीं है, मेरा तो घर वालों का माइंड ही सेट नहीं है, जो भी है, खैर मैं समझती हूँ बहाने इंसान की कोताही होती है, ये असल में बात होती नहीं है। और देखिए कि अल्लाह सुब्हान तआला बोल रहे हैं जब तुम कोशिश करोगे, मेरी तरफ एक हाथ बढ़ोगे तो मैं तुम्हारी तरफ चल के आऊंगा, तुम मेरी तरफ चल के आओगे तो मैं दौड़ के आऊंगा। अल्लाह का वादा है ना ये, आप एक कदम बढ़ाइए 10 कदम अल्लाह सुब्हान तआला आपके लिए आसानी करेंगे। लेकिन यकीन और तवक्कुल की बात है, जिनको तवक्कुल नहीं, यकीन नहीं होता है, तो इस तरीके की उनके जो ये कोताहियां होती है वो जबान पे ऐसे दूसरों को रीजन बना बना के वो लेकर आती हैं। अल्लाह ताला बोल रहे हैं कि जब इंसान कबूल नहीं करता पहली दफा हिदायत को ना, फिर उसके बाद जिंदगी में अल्लाह सुब्हान तआला कि उसको जब मौका देते हैं, तो देखिए हर इंसान, इसको मौका मिला, हर इंसान के देखिए कि जिंदगी में एक बार तो हिदायत की चिंगारी जरूर भड़कती है। यस डेफिनेटली, आप उस लम्हे को महसूस करें
کہ جب آپ کے اندر ایمان کی چنگاری اور ہدایت کی چنگاری بھڑکی اور اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہ سیکھنے کا راستہ آپ کے لیے آسان کر دیا نا، الحمدللہ، اللہ کا شکر ادا کرے اس پر کہ اللہ پہلی کال پہ تو نے مجھے اٹھایا، میری کوئی حیثیت طاقت نہیں تھی، اللہ تیرا شکر ہے، اس آیت پر بہت شکر ادا کریں کہ ہم پہلی دفعہ میں بیٹھنے والے نہیں بنے۔ اس کے بعد دیکھیں، اس کے بعد اللہ سبحانہ تعالیٰ وہی بول رہے ہیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کا معاملہ کیسا ہے پتہ ہے لوگوں کے ساتھ، کہ دیکھیے کہ ایک بار اگر تم نہیں کرو گے نا تو اللہ سبحانہ تعالیٰ جو ہے وہ 10 بار نہیں کریں گے۔ بس وہی معاملہ ایسا کہ بھائی جاؤ، تم روٹے ہم چھوٹے، جاؤ، تمہاری اللہ کو ضرورت بھی نہیں ہے۔ آج میں یہ کام چھوڑ دوں تو اللہ کو میری ضرورت تھوڑی ہے، بلکہ مجھے اللہ کی ضرورت ہے نا، ایسا۔ پھر کیا کرے انسان، وَنَذَرَهُمْ فِي طُغْيَانِهِمْ يَعْمَهُونَ، اللہ تعالیٰ بول رہے ہیں پھر آپ کیا کریں، چھوڑ دے انہیں ان کی سرکشی میں، بھٹکنے دے بھٹکنے دے بھٹکنے دے۔ اللہ اکبر، ایسے ہی ہوتا ہے۔ دیکھیے آپ کسی کے پیچھے پڑیں گے، آپ ان کو میسج دے رہی ایچ اینڈ ایوری تھنگ، دین ایک وقت ایسا آئے گا کہ وہ بندہ نہیں مان رہا ہے تو آپ کیا بار بار اس کے پیچھے ہی محنت کرتی رہیں گے؟ آپ بولیں گے بھائی مجھے بھی 100 کام ہے، تمہیں چھوڑ کے میں دوسرے لوگوں کو ذرا ان کے پیچھے محنت کروں، بھائی وہ لوگ ہو سکتا ہے اللہ کے حکم سے ہدایت کی طرف آ جائے، تو یہ سکھایا جا رہا ہے۔ اللہ بولے فی الحال ان کو ٹیمپریری بیس پہ چھوڑ دے، ابھی ان کی آنکھوں پر جو ہے وہ دنیا کا پردہ چڑھا ہوا ہے، انہیں بھٹکنے دے اسی گمراہی میں، لیکن یہ کہ چھوڑنا ان دا سینس کہ ٹیمپریری بیس پہ، ہمیشہ کے لیے نہ چھوڑے، ٹھیک ہے۔ دیکھیے کتنا خوبصورت میسج اور امپورٹنٹ میسج بالکل سپارے کے اینڈ میں 111 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے دیا۔ الحمدللہ، اللہ سے دعا کرتے ہیں دیکھیے کہ اس پورے پارے کے ساتھ ہم نے جو کچھ ہی پڑھا ہے، تو اللہ اس کے بیس پہ جو ہے میں اللہ کے ساتھ سچی ہو جاؤں، میں اپنے آپ سے اپنے ساتھیوں کے ساتھ جو ہے وہ سچی ہو جاؤں نا، اور اتنی سچی ہو جاؤں میں اللہ سبحانہ تعالیٰ کے ساتھ کہ مجھے آخرت کی فکر لگ جائے، انشاءاللہ، آمین یا رب العالمین۔ اوکے، جزاکم اللہ خیر، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ابا میں تیری رحمت کی امیدوار ہوں، پھر مجھے ایک لمحے کے لیے بھی میرے نفس کے حوالے نہ کر اور میرے سب حالات سنوار دے، کیونکہ تیرے سوا کوئی معبود نہیں ہے۔ ابا میں تجھ سے نفع بخش علم، پاکیزہ رزق اور قبول ہونے والے عمل کا سوال کرتی ہوں۔ اے ابا مجھے فائدہ دے اس کے ساتھ جو تو نے مجھے سکھایا ہے، اور مجھے سکھا جو میرے لیے فائدہ مند ہو، اور میرے علم میں اضافہ فرما دے، آمین۔ اے ابا میرے گناہوں کو بخش دے، میرے گھر میں وسعت فرما اور میرے رزق میں برکت عطا فرما۔ اے ابا مجھ پر میرے بڑھاپے کے قریب اور میرے عمر کے خاتمے تک اپنا رزق کشادہ کر رکھنا۔ اے ابا میری کفایت کو اپنے حلال کے ساتھ اپنے حرام سے بچا، اور مجھے اپنے فضل سے اپنے سوا ہر کسی سے بے نیاز کر دے، آمین یا ربی۔ اے ابا جو رزق تو نے مجھے عطا کیا ہے اس میں مجھے قناعت اور برکت عطا فرما، اور مجھے ہر غائب ہونے والی چیز کا بدلہ بھلائی کے ساتھ عطا فرما، آمین یا رب العالمین۔ اے ابا کوئی کام آسان نہیں مگر جسے تو آسان کر دے، اور جب تو چاہتا ہے مشکل کو آسان کر دیتا ہے۔ اے ابا ان دعاؤں کے ساتھ میں تجھ سے دعا کرتی ہوں کہ تیری کتاب کو سمجھنا ہم پر آسان کر دے، تیری کتاب کو سمجھ کر اس پر عمل کرنا ہمارے لیے آسان کر دے، انشاءاللہ، آمین یا رب العالمین۔ سبحان اللہ و بحمدہ، سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین، برحمتک یا ارحم الراحمین۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرة حسنہ وقنا عذاب النار۔ ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم، آمین یا رب العالمین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔